مومن دے دل نو رب ذوالجلال نے عرش بنایا اپنا عرش مومن دے دل نو اللہ نے اپنا عرش بنایا دل بدستاور کی حق جی اکبرس از ہزارہ کعبہ یک دلے بہتر صوفیاء اکرام فرماتے ہیں کہ ایک دل نو اللہ نے ہزارہ کعبہ تو بہتر بنایا اللہ کرے دل سمر جائے تے سارا کام ہی سیدھا ہو جاتا ہے صوفیاء اکرام نے دل دے متعلق بڑا کچھ فرمایا صوفیاء فرماتے ہیں الاسفیاء قلوبن لہا عیون کہ اللہ دے ولیاں دیاں اللہ دے ولیاں دے اللہ دے صوفیاء دے اولیاء دے دلانو اللہ اکھا عطا فرما دے اے ساڑیاں ظاہری اکھا میں دیا لیکن صوفیاء دے دل بھی ویکھ دے لہا قلوبن الاسفیاء لہا قلوبن عیون اللہ خالق کائنات نے صوفیاء نو ایسے دل عطا فرمائے نہیں کہ وہ دل بھی نظرہ رکھ دینے اکھا رکھ دینے کہ بعد میں جی اکھا نہ رکھنا تے ایویں مریداں دے حالات دا پتہ ہی نہیں چل سکتا اے دل ویکھن ایک نکا جہا ٹکڑا ہے پر اس حدیث قدسی نو سنو ان دی عظمت دا اندازہ کرو کہ اے لوتھڑا رب نے ہے کیڑا عظیم بنایا اللہ کریم نے فرمایا لا یسونی ارضی میں زمین اچ نہیں سمانا بلا سمائی نہ میں آسمان ہے سما سکنا ولیکن یسونی قلب عبد المومن اللہ فرماتا ہے نہ میں زمین ہے سما سکنا نہ آسمان ہے سما سکنا اگر میں سماواں تے بندہ مومن دے دل وچ سما جائے اللہ بندہ مومن دے دل وچ سما جاندا ہے یہ وجہ ہے جنگ وچ بیٹھا بابا بیلیاں وچ بیٹھ کے اللہ دی یاداں تازہ کرن والا قلم چک کے فرماندا ہے اے دل آ فرماندے نے دل دریا ہوڑی روچی کو سبحان اللہ ایڈا درج کے بول بابا راضی ہو جائے دل دریا سمندر اگر عرش الہی اور پوری کائنات 10 کروڑ گنا زیادہ ہو جائے چھوٹی جی گل نہیں کی تھی اللہ دا عرش اور پوری کائنات اگر اللہ 10 کروڑ گنا زیادہ کر کے بندہ مومن دے دل دے ایک سائیڈ تے رکھ دے نا کیا فرماتے ہیں بندہ مومن دے دل نو پھر بھی خبر نہیں ہونی ایڈا بڑا رب نے دل بنایا ہے نکل جیا بہت شور سنتے تھے پہلو میں دل کھا جو چیرا تو ایک قطرہ خون نکلا سننے تھے دل دا نام بڑا ہے بالکل چھوٹا جیا لیکن ان دی حقیقت تے کوئی روسی نہیں جان سکتے نو اللہ والے جان سکتے اس سے واسطے سلطان العارفین فرماتے ہیں دل دریا سمندر حقیقت کوئی پال ہے سمجھ لو واصل باللہ ہو گیا لیکن تو آٹا ذوق میں پریشان کر رہی اچھی بولو نا سبحان اللہ
जलनी पिया करदा सुल्तान गौसुल आरिफीन गौस आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह आपकी भी गल सुनते जाओ। फरमाते ने मेरे अपने कायनात की बारगाह के अंदर अर्ज की या अल्लाह ये दिन मिलना है मौला किथे मिलेगा या अल्लाह तेरा ठिकाना किथे। आप फरमाते ने ऐ अब्दुल कादिर ने मैनू मिलन नहीं आना इंदल मुल्क सिरक कुलूबुहुम फरमाया ना ज़मीन च मिला दो ना आसमान ते मिला दो ना रिश्ते मिला दो जे मैनू लभणाई मैं टुटे दिलां विच मिल जावांगा। इंदल मुल्क सिरक कुलूबुहुम आप फरमाते ने जे मैनू लभना है ते टुटे दिलां च तलाश करो हैं कुर्बान जाइए टुटे दिलां च रब्बो रब नो ते टुटदा दिल कदों है जदों यार दी मोहब्बत नसीब हो जाए। ऐवें नहीं बोलो ना सुभान अल्लाह। आओ यारो दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन दे अनारात तजल्लियात मरकज़ ऐवें नहीं बन जाएगा। इस वास्ते मैं कहना चाहना जिन्हों दिल मिल गया ते दिल को समझाने वाला कोई राहबर मिल गया आ बेलियो ए दिल अनवारात तजल्लियात इलाहियत मरकज़ ऐवें नहीं बनदा ये उदों बनदा जो किसी अल्लाह वाले दी नजर दा शिकार हो जाए। तजल्लियात इलाहियत मरकज़ बनदा जदों किसी कामिल दी निगाह हो जाए। एवें ते नहीं ना साफ होंदा कर साफ वेड़ा दिल दा मुड़ वेखी माही मिलदा हौली यानी उच्ची बोलो सुभान अल्लाह। आओ इस वास्ते मैं गल पिया करना सुल्तानुल आरिफीन सानू सबक देंदे गए ने अपनी किताबां उठा के वेख लो दो सानिए दी आरिफानी बिल्लाह दी किताबां उठा के वेख लो ए दिल ते जदों कामिल मुर्शिद दी नजर पै जाए फिर दिल दियां स्याहियां धुल जांदियां ने। इस वास्ते मेरे करीम नबी अलैहि सलाम ने फरमाया इदा सालोहल जासद कुल्लुहु फरमाया दिल ठीक कर ले तेरा सारा वजूद संवर जाएगा। दिल ठीक करने तेरा वजूद संवर जाएगा क्योंकि अबू जाल ज़ाहिरी एतबार नाल बड़ा सोहना सी अबू जाल दा रंग भी बड़ा चमकदार सी पर यारो अबू जाल दा बातन काल है ओदे दिल दी सरजमीन काल ही है ओदे ज़ाहिर नूं ज़रूर साफ कीता मगर बातन साफ ना कर सकिया मरदूद बन गया। बिलाल दा ज़ाहिर काल है पर दिल एदा रोशन होया अल्लाह दी बारगाह दा मकबूल बन गया। अबू जाहिल तो धोंदा फिरा अंदर दा इलाज न करा सका बिलाल उत्तों काला सी पर अंदर दा इलाज निगाह मुस्तफा नाल हो गया। ईमान नाल जदों निगाहां दी ज़रब लग जाए ना तो फिर गल बन जाती। इस वास्ते मैं कहना चाहना चोर उस घर जाता है जिहड़ा समान नाल भरिया ते शैतान भी उस जगह ते हमला करदा है जिस सीने में ईमान भी होवे ते इश्क रसूल दी शम्मा भी रोशन होवे ते शैतान उत्थे हमला करदा है। इस वास्ते दिल दी हिफाजत ज्यादा है ते जे अपने आप तुसीं हिफाजत ना कर सको ते मुड़ दिल दा कोई चौकीदार बना लो चौकीदार नाल यारी ला लो तुहाडे दिल दी हिफाजत हो जाएगी शैतान दे हमले। इस वास्ते किसी आशिक ने खूब फरमाया जिंदी दोस्ती तहरो नाल होवे अल्लाह ने कुरान के अंदर भी फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू अस्सादिकीन। अल्लाह फरमाता है कोई अपने दिल की हिफाजत वास्ते चौकीदार बना अल्लाह वाले दे नाल रह सच्चे दी संगत इख्तियार कर। इस वास्ते मैं दसना चाहना सबक देंदे अर्ज करना जिंदी दोस्ती गहरो नाल होवे खौफ उस किसे भी चोर नहीं पर शर्ते पैरू जो वक्त हो जाए मेरा यार सजने किसे और नहीं मुड़ रवे सुनदा हमें हशर दिल साफ हो जाए ना तो समझ लो सारा वजूद पाक हो गया।
चौकीदार दी गल पियां करना अज दौर बदल गया हालात बड़े तेज हो गए ने पहले बारां दे अंदर आवाज आउंदी सी भांडे कली करा लो हाँ हाँ बारां दे अंदर लोग आवाज़ां देंदे सन भांडे कली करा लो दोस्तां दी हुण ते आवाज भी नहीं आउंदी पर पुराने दौर के मुताबिक लफ्ज बोलदा जावा भांडे कली कराने नी बाजार चला जा जे दिल कली कराना है किसी अल्लाह वाले दे दरबार चला जा आज दिल की सफाई करानी है किसी अल्लाह वाले दी बारगाह दे अंदर चलिया जा इस वास्ते सुल्तानुल आरिफीन फिर फरमाते ने मुर्शिद ऐसा सैड़िए सखियो जेड़ा धोबी वांगू छटे समझदार दिल की दे जिस दिल के अंदर यार दा बसेरा हो जाए तेरा दिल यार दा निशाना बन जाए ऐसे दिल की दर्दी नु पाक करे जदों तेरा दिल पाक हो जाएगा फिर मंजरे बनेगा पाक होवी ते पाक मिले पाक होवी ते पाक मिले पाको पाक नहीं मिलेगा वो सारा जिस्म दोवर नालों पाक कर टुकड़ा मिलेगा सारे जिस्म दोवर नालों धोले टुकड़ा शकर रहमतुल्लाह अलैह आप भी फरमाते ने सबक देंगे अंद बारों मन मन धो दिए बारों मन मन धो दिए अंदरों मन मन धो सूफिया इकराम दी बयान दे अंदर शेर दे अंदर बड़ा सबक होता है क्योंकि मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने इन्नल्लाह ला यनज़ुरु इला अमवालिकुम वला सुगारिकुम वला सोहनिया सूरतां नहीं वेंदा इन्हू सारा दिन साबन रगड़ के मुख्तलिफ कैमिकल इस्तेमाल करके सी खूबसूरत बनावन दी कोशिश करने अल्लाह तुहाडियां सूरतां नहीं वेंदा इलाका फरमांदे ने अल्लाह तुहाडे माल दौलत नहीं वेंदा बल्कि एक रवायत चाहंदा इला अमालिकुम अल्लाह तुहाडे अमाल भी नहीं वेंदा वलाकिन यंजुरु इला नियतिकुम अल्लाह ना सूरत वेंदा है ना माल वेंदा अल्लाह तुहाडे दिल दियां नीयतां नु वेखदा अंदाजा करो दुनिया दे अंदर किसे वल बादशाह वेखे ना उनदा मकाम वध जांदा वजीर वेखे मोहब्बत नाल उनदा दर्जा वध जांदा है अंदाजा करो ते जिन्नू बादशाहां दा बादशाह मोहब्बत नाल वेंदा होवे जिन्नू सारी कायनात दा खालिक प्यार नाल वेंदा होवे जे ओथे रूड़ियां मच्छियां होण ते फिर ओ अल्लाह दे वेखण दे काबिल ते नहीं ना रहेगा हां हां जे इन्नू रब दे निगाहां दे काबिल बनाना चाहंदे हो ते
پھر آؤ کسے کامل مرشد دامن تھام لو اللہ والے دی نظران دا شکار ہو جاؤ جدو اللہ والے اس میں ذاتی ضرب لگائے گا تیرے دل دے کفل ٹوٹنے شروع ہو جائیں گے تیرے دل دی دنیا آباد ہونا شروع ہو جائے گی ہاں اگر جنوں بادشاہ میں تھے وہ معزز بن دے تے جنہیں دل نو خود بادشاہاں دا بادشاہ میں خود یہ شانہ تے عظمتہ دا اندازہ کون لگا سکتا ہے اس سے واسطے آؤ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم دے غلاموں اے دل دی دنیا جو اجڑ جائے تے پھر آباد بڑی مشکل ہوندی جی لیکن ان دی بربادی تو پہلے کسی اللہ والے دی نگاہ کرم دا شکار ہو جاؤ بولو سبحان اللہ میں کہنا ہے چالو دوستانی عزیز دل کوئی عام چیز نہیں دل دے متعلق صوفیاء کرام نے کتاباں لکھیاں نے اے دل دا لوتھڑا بے شک چھوٹی جی بوٹی نظر آندی ہے مگر میرے کریم نبی فرما دینے جی اے بگڑ گیا سارا وجود بگڑ جائے گا دل کوئی عام چیز نہیں یارو دل بادشاہ ہے دل فرما روا ہے دل دے اندر راحت ہے دل وچ علم ہے دل دے اندر خوشی ہے دل دے اندر غم ہے دل وچ جان ہے دل وچ ایمان ہے دل وچ علم ہے دل وچ حلم ہے دل دے اندر سوز ہے دل وچ ساز ہے دل مقام ہے کیف و سرور ہے دل جلوہ کا ہے نور دل تاجدار ہے دل مقام یار دل مقام یار سے واسطے پھر سلطان باہو رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ میں چلنے او جنگ والا بابا پھر فرمان دے اے تن رب نہیں سمجھے جے سمجھ آئی تو اچھی بولو سبحان اللہ اے میں نہیں کہنا چاہتا اللہ والا راضی ہو گیا رب راضی ہو جائے گا اگر اس کے بول سبحان اللہ آپ فرماتے نہیں اے تن رب سچے سچا غلام بنیا نہ پیار کروا کر کے بول سبحان اللہ میں نہیں کہنا ہے رب سچے دا جناب دوستانی دی حضرت با یزید بستامی رحمت اللہ علیہ فخر دا تاجدار ایک دن مدینہ میں بیٹھے نیکاں وچ خون جاری ہو گیا جسم دا ذرہ ذرہ حرکت وچ آیا روئے نے جدوں بابا رویا مریدہ رکی تھی میرا مرشد کیوں رویا کسی رکی تھی میرا خواجہ کیوں رویا فرمایا ویسے نہیں رویا میرا دارے آسی میں سیر اللہ کی تھی عرش الہی پہ جا پہنچیا اللہ دے رشتے پہنچیا سوال کیتا اور عرش الہی میں رب لو ملن واسطے آیا میں رب نہیں لبیا تیرا بھی وجود خالی ہے تیرے اوپر میں رب نظر نہیں آیا فرماتے نے رشی جو آوائی تم میرے اوپر رب نو لب رہے میں زندگی ہوگی جدوں دا رب نے بڑھایا ہے میں تے اے سنیا ہے رب عرش تے نہیں وسدا با یزید دل وچ وسدا ہے فرمان دینے اللہ پر عرش وچوں آواز آئی رب با یزید دے دل وچ وسلائے کوئی ترجمہ پھر بھی بن رہے اے دل رب سچے لاہ دے راج آئی سمجھ بولو سبحان اللہ تیرا دل ٹوٹ جائے اللہ دے پیار کے اندر سرشار ہو جاؤ یہ دل کی دنیا اللہ کے ذکر نال شاد کرنے آباد کرنے موسیٰ علیہ السلام اللہ دے بڑے پیارے اور باکمال لاڈلے نبی نے ایک دن دربار خدا بندی میں چل کر دینی یا اللہ اے مالک کائنات مولا کئی من لے دس دے سب تو پیارا عمل کیڑے مولا جڑا کراتے تو راضی ہو جاوے تو مل جاوے یا اللہ میں تینوں ملنا چاہلا تیرا پیارا ہو جاؤ آواز ہوندی ہے موسیٰ علیہ السلام عمل بڑا یوکا ہے بڑا مشکل ہے آپ فرماتے نہیں یا اللہ کی بھی مشکل ہے فرماتے نہیں دوبارہ آواز نہیں آئی اللہ کے دربار میں جو جواب نہیں آیا اللہ کا نبی ان
रुपया कर गए, उस मुश्किल सवाल का जवाब आएगा मगर जवाब नहीं आया। आधा घंटा इंतजार की, दिन गुजरिया, अखां विचों अथरूआं दा सैलाब निकलिया, दिल रोया, बड़े बेकरार होए ने। जदों बेकरारी हद तो वध गई, आवाज आई मूसा अलैहिस्सलाम क्यों रोए? जदों आवाज आई मेरे प्यारे नबी क्यों रोना है? अल्लाह करते ने या अल्लाह मैं सवाल पूछिया तू जवाब नहीं दीता, मैं बेकरार हो गया, शायद मेरा महबूब नाराज हो गया। फरमाया प्यारे मूसा अलैहिस्सलाम एक बेकरारी जदों हद तो वध जाए समझ लो बंदा मेरा महबूब हो जाना है। जदों बेकरारी जदों मेरे प्यार च रोवे दा दिल रोवे ओदी अख रोवे उदों बंदा मेरा महबूब बनना है। इस वास्ते फिर बाबा चंदवाला कलम जो के फरमाना कूक दिला मंगया करो यारो, रोना हर कहने मुकद्दर च कोई नहीं, हर किसी के नसीब च रोना कोई नहीं। इस वास्ते सूफिया कराम फरमाते ने कदी कदी रोया कर, क्योंकि यारो जेड़ा रोंदा है उनका कम होना है। हाँ हाँ रोना मता है मुसलमान, ये मता जिन्हों सवाल जिन्हों मिल जाए दोस्तानी दी फिर उनकी पदार इश्क के अंदर उनकी कीमत पै जाती है, उसका मुल पै जाता है। क्योंकि जदों कोई रोंदा है अल्लाह की रहमतां दे दरिया के अंदर हलचल मच जाती है। अत्तार हो रोमी हो राजी हो विजाती हो कुछ हाथ नहीं आता बे आए सहरगाही। इस वास्ते सुल्तानुल आरिफीन फरमाते ने कूक दिला मता रब सुन ले। बोलो यार रोना करे रोना नसीब हो जाओ जी, बोलो सुभान अल्लाह। कूक दिला कूक दिला मता रब सुन ले, दर्द बंदा दिया आही हो। बोलो सुभान अल्लाह। सीना मेरा मियां की भरिया ते अंदर धड़कन शाही हो। तेरा बाज न बरन मिसादा ते दर्दा बाज नाही हो। की होया तुसा बोलन छड़िया, की होया बोलो सुभान अल्लाह। की होया महबूब मेरे, की होया दिलबर मेरे, की होया तुसा बोलन छड़िया असी वेखण छड़िया नाही हो। दिल दी दुनिया आबाद होंदी उदों जदों अल्लाह वाले दी नजर करम हो जाए, किसी दी निगाहां दा शिकार हो जा मुड़ वेखी घर बैठे रब नसीब मिल जाएगा। जिस रब नो कायनात च लभना है तेनों घर बैठे मिल जाएगा, पर अल्लाह करे अल्लाह वाला मिल जाए। जिन्होंने अल्लाह वाले मिले ने हजरत बाबा आखिरी बात सुनो, एक बुजुर्ग होए ने ख्वाजा हसन सवागी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े नामवर बुजुर्ग सन। बखर तो अगे बहुत बड़ा दरबार शरीफ है आप दा। पाकिस्तान बनने तो पहले कोई लंबा चौड़ा अरसा नहीं होया, पाकिस्तान बनने तो पहले आप हयात सन। बाबा जी एक दिन सरगों ते रेलवे स्टेशन ते गड्डी विच बैठे ते गड्डी च आप सुते हुए ने, आप दा एक मुरीद सी आप दे कोल रहने वाला, खिदमत करने वाला, आप दे कदम दबा रही है, पैरां नूं मुठियां भर रही। अल्लाह करे मुर्शिद दी खिदमत नसीब होए। हौली जी नुची बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह जानदा है वो शागिर्द चंगा है, मुकद्दर वाला जिन्हों उस्ताद की खिदमत का मौका मिल जाए। वो पुत्र नसीबा वाला जिहड़ा बाप की खिदमत करता है, वो मुरीद मुकद्दर वाला जिहड़ा अपने मुर्शिद की खिदमत करता है। बाबा जी ने मुठियां पे भरदा है ते बाबा जी दी किरामत सी, ख्वाजा हसन सवागी रहमतुल्लाह अलैह दी किरामत सी। बैठे रहंदे ने झुंड मार के निगाहां झुका के मैं
अल्लाह जान दे ना निगाह में चेटा कमाल होता है निगाह में झुकान दे खबर अर्श अजीम दी अता फरमान दे बाबा जी निगाह झुका के बैठे कदी कदी जब नजर चुकते ने जेड़ा हिंदू काफिर सिख सामने आ जाए उनकी जबान ते मेरी नबी दा कलमा जारी हो जाए आपकी करामत सी तकरीबन कम बेश 700 बंदे ऐसे सन जिन्होंने सिर्फ आपकी नजरों के सामने आके मेरे मुस्तफा दा कलमा पढ़िया उन्हें निगाह में कमाल ही एडा रखा बाबा जी बैठे रहते सन उस दिन आप रेल गड्डी के अंदर आराम पे करते अचानक जो आपका मुरीद सी ना उन्हें आपने थोड़ा जो जोर ना दबाया मामूल तो वाट गई थोड़ा जो उन्हें सख्ती ना बाबा जी के कदमां जो जोर ना दबाया ना तो बाबा जी ने चेहरे तो कपड़ा हटा के फरमाया बेलिया की होया इतना जोर क्यों पे लगाना है तकलीफ क्यों देने लगे कहने लगा बाबा जी तुम्हारी विलायत किस का बड़े तकड़े अंदाज एतमाद बाबा तेरी विलायत किस का बाबा जी उठ के बैठ हैं मुरीद होते मेरा ये जी गल करते हैं जेडे बाबियां दे नेड़े रहंदे ने तां ओह जरा खुली गल कर लेंदे ये भी हुंदा जेडे हर वेले कोल रहंदे ने कोई ना कोई गल मोहब्बत वाली खुली गल कर लेंदे जिस तरह बाबा मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह गोलड़े दे ताजदार आपदा मुरीद से मियां पहनदा हुंदा नास मुट्ठी भी पकड़ ते बाजार विच बाबा जी सुते पे सन बिजली दा दौर नहीं उस वक्त जदों मैं भी इस तरह दोपहर दा वेला सी अचानक गली दे विच बच्चों दा बड़ा शोर होया ते बाबा जी उठ के बैठ गए आपने फरमाया कौन रोंदा है कौन बोलता है मेरी नींद खराब कर तो मुरीद कहने लगा हुजूर तुम्हारी जवैन पे चीकदी यानी बाबा जी जिहड़ी औरतां नूं बच्चे नहीं होंदे सन जवैन दम करके दिंदे सन अल्लाह उन्हां नूं बच्चों दी नेमत अता फरमाए कहने लगा हुजूर जी जवैन दम कर दो जवैन चीक रही है गलियां दे अंदर यानी जेड़ा मुरीद जरा नेड़े होंदा है ना वो गल खुली कर लेना उस मुरीद ने जो जोर ना दबाया ते कहने लगा बाबा तेरी विलायत किस गल दी बाबा जी उठ के बैठ गए फरमाया गल किवें करना है कहने लगा हुजूर है प्लेटफार्म पर देखो ना रेलवे स्टेशन का प्लेटफार्म है एक सिख 18 साल का नौजवान सोना पर चढ़ती जवानी लंबियां जुल्फां मोटी अख ते कहने लगा बाबा जी एडी सोहनी सूरत दोज़ख टुर जाए तेरी विलायत किस काम बस बाबा जी ने नजर चुक के उस सिख नौजवान और देखा वो सिख अपनी लय च आ रही है उन्होंने नहीं पता मैनू किसे मैं किस दी नजरों का शिकार होने लगी ओदी नजर भी उठी बाबे की नजर भी उठी बाबा जी ने ओनू तकिया सिख ने बाबे ने तकिया बस जदों नजर ना नजर दो चार हुई नजरों नजरों से इशारे हो गए हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए बाबा जी ने जब तकिया तो सिख ने तकिया बस निगाह उठन देर सी बाबा जी ने और कुछ नहीं कल्बी तवज्जो दा जदों असर कीता सिख नौजवान दे वजद आलम तारी हो गए सरगोदे दा प्लेटफार्म ते सिख नौजवान लौट पौट कभी इधर जमीन ते लेट रही है काबू नहीं आ रही है लोग काबू कर गड्डी टुर गई बाबा अपना कम कर गया सिख नौजवान ते वजदो कैफ दा आलम तारी उस मदहोशी दी आलम विच मेरी नबी दा कलमा भी ज़बान ते जारी इस वास्ते असीं कहने आ बिना मुर्शिद चले
اچھی بولو آؤ گلپیاں کرنا سکھ نوجوان دے وجد عالم تاریخ آؤ ذرا تاریخ پھروڑ کے دیکھو ہر صوفی دے دربار کے اندر وجد ہر صوفی اللہ والے دے دربار کے اندر ذکر بھی ہوتا سی وجد و کہت بھی ہوتا سی دوستان عزیز ہاں اشتہ پڑھ کے دیکھ بابا حضور دے حالات آگے سچا چشتی دے پڑھ خواجہ نظام الدین دے حالات خواجہ صاحب جا رہے ہیں خواجہ نظام الدین اگر بولو سبحان اللہ صاحب دے عظیم خلیفہ ہے جنہ مرشد نہ لائیے ایمان نہ پھر نہ ایویں چمکے جنہ خواجہ نظام الدین دا چمکے جا رہے ہیں تے ایک ہندو کھڑا سی راج پانی لاگ آکھن لگا وہ اپنی لیج پڑھ رہی ہے پانی رات وقت بسر کر رہی ہے بے وقت آسانی میں گزر جائے گا 12 لائیو رام بنائی 12 لائیو رام بنائیو وہ تے اپنی لیج کہہ رہی ہے کہ پانی لاؤ تے خیال دے رام نو مناؤ خواجہ صاحب دی جدو کنہ دی سماعت و لفظ ٹکرائے حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی تے وجد عالم تاریخ ہو گئے تین دن تے تین راتہ مسلسل وجد و کیف عالم سے ایسی اللہ وانا دی نظر اللہ وانا دی سینے دن جو عشق الہی دی شمع روشن لیکن آپ پہ روشن نہیں ہوئی میرے بابا نے روشن فرمائی اللہ کرے کہ بابا مل جائے بولو سبحان اللہ سکھ نوجوان تے وجد عالم تاریخ بابا جی ٹر گئے لوگاں نے اٹھایا لے کے وہ دے گھر گئے سکھاں دے گھر مجمع اکٹھا ہو گیا پنڈ والے اکٹھے ہو گئے زمیندار غریب سارے آ گئے وہ دی زبان تے کلمہ جاری ہے وہ دی زبان پڑھ دی ہے میرے نبی دا کلمہ ہاتھ رکھ دینے پر چپ نہیں ہوگا وہ دے گھر والے بھی حیران سارے لوگ حیران ایک دوجے کو پوچھ لینے نو کلمہ کون پڑھا کے چلے آئے کہنے والے نے کہا کہ دے کوئی بھی کوئی نہیں آیا پر گڈی وچ بیٹھن والے بابے نے مقدرج کر کے سمرے آئے انہیں بابے نوے کیا بابے انہیں اکھ ویچی اکھ پاکے تکیا سی میرے دل دے کر کیا دو ٹکڑے دوستانی دی پھر منظر نامہ اتنا بنیا بابا کی سواب شریف تشریف لے کے ادھر ہی سکھاں نے نوجوان نو پکڑیا لے کے عدالت وچ تھانے جا کے مقدمہ درج کروایا کہ بابا حسن سواگی ساڑھے پتر رو زبردستی کلمہ پڑھا کے ٹر گیا مقدمہ دائر ہو گیا بلکہ میں کئی علماء کو سنے ہیں کہ یہ اگر تاریخ کوئی اور کٹوا کے کہ پاکستان بن تو پہلے کے مقدمہ آج بھی موجود ہے کہ پرانیاں کتاباں نے کہ بابا جی کے خلاف جو مقدمہ ہو گیا کہ تاریخ پہ گئی عدالت سی انگریز دی اس دور کے اندر انگریز دی عدالت دی سمجھ کے بابا جی کو اوتھے بکھر دے علاقے بابا جی نے حکم ہوا کہ فلاں تاریخ میں تسا پیش ہونا ہے فلاں جج دی عدالت سرگود شہر میں بابا جی نے سمجھ وصول کیتے اس تاریخ تے جدوں آپ تشریف لے آئے بیٹھنے بار جی آواز نہیں آئی بابا جی بیٹھے سن زمین اللہ والے دی وکری لے اے مسلح کو تسبیح آتے لوٹا نہ اے اللہ والے دے ہتھیار ہوندے یہ بابا جی میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اب گولڈن ریلوے اسٹیشن تے جا رہے ہیں اپنی تسبیح اللہ اللہ کرتے جا رہے ہیں اگے سامنے ایک انگریز آ گئے انہیں کہا بابے دے ہاتھ کوئی تسبیح پڑھتا جا رہی ہے ان دے ہاتھ پستول بابا جی نے کہنے لگا اپنی انگلش انہیں پوچھا ہوئے بابا یہ کی ہے بابا جی نے فرمایا تیرے ہاتھ دے پستول پر اشارہ کر فرمایا تیرے ہاتھ میں کی ہے کہنے لگا بابا میرا ہتھیار ہے آپ نے فرمایا وہ تیرا ہتھیار اے میرا ہتھیار کہنے لگا بابا تیرا ہتھیار کی کر دے فرمایا تم دس تیرے ہتھیار کا کی کمال ہے انہیں گولی بھر کے نشانہ لیا درخت پرندہ بیٹھا سی خیر کیتا پرندہ مریا زمین تڑ پیا گر گیا انہیں کہا ویک بابا میرے ہتھیار دا کمال ویک بابا جی 2 قدم آگے گئے اس مردے جانور تے پرندے تے آپ نے تسبیح پھیری وہ پرندہ زندہ ہو گیا درخت تے جا بیٹھا آپ نے مسکرا کے فرمایا سن تیرا ہتھیار زندہ کو مردہ کر دیتا ہے میرا ہتھیار مردہ کو زندہ کر دیتا ہے تیرا ہتھیار زندہ نو مار دے ساڑھا ہتھیار دینا نا مردے زندہ کر دیں ایمان نال اس دور میں بلا مبالغہ کہنا ساڑھا مرشد مردہ قلب زندہ کر دیں ازمائش جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے اے وے نہیں بیادے پیر دی تعریف کی دیانے ایمان نہ کہنا اسی لب دیا یار کتاب بڑا پیر سانو مل جائے اے رسمی پیر مفت اسی بڑے ویکھے اسی آپ پیران دی باہم باڑ ہیں لیکن ایمان نہ لب دے شوق سی طلب سی اللہ کرے کہ اللہ دا ولی میں پھر جنہوں طلب سچی ہوئے انہوں اللہ ضرور عطا کر من جتا واجہ جڑا کوشش کرے وہ پا لیندے بابا جی دے خلاف مقدمہ ہو گیا بیٹھے نے آپ سرگودے دی جج دی عدالت دے بعد مسلح تے بیٹھن والا بابا ادھر لوگاں دی آمد شروع ہو گئی اس نوجوان بھی لوگاں نے پکڑیا ہویا دے گھر والے
गल मुख्तसर करा, कमरे के अंदर हजूम हो गया, हजारां लोग तमाशा वेखण आए ने। अज वेखांगे ये बाबे संत मुकदमा है, बाबा कैदी हो जाएगा, सजा हो जाएगी। पर दोस्तानी दी जदों चंद लम्हात गुजरे, अंदर खचाखच भरया गया, वकील भी मौजूद ने, जज भी आके कुर्सी अदालत में बैठ गया। हजारां लोग मुकदमे की कार्रवाई नूं सुनण वास्ते आए ने, वकील भी मौजूद ने, गवाह भी मौजूद ने, तमाशाई भी मौजूद ने। बाबा जी बाहर बैठे, आवाज आई असन सवागी अंदर पेश हो जाए। अंदर पेश होवे ते जिहड़े रब दे पेश होंदे ने उन्हां नूं किसी दी पेशी दा खतरा भी कोई नहीं हुंदा। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਪੇਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਖਤਰਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਨਿਗਾਹਾਂ ਝੁਕੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਦਰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਿਹਰੇ ਪੱਲੂ ਸੱਟਿਆ ਸੀ ਤੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਏ, ਤਸਬੀਹ ਹੱਥ 'ਚ। ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਤੇ ਜੱਜ ਨੇ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਜਦੋਂ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ, ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਦਲਾਇਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ, ਗਵਾਹਾਂ ਨੇ ਗਵਾਹੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਆਪ ਵੇਖਿਆ ਜੀ ਬਾਬਾ ਉੱਥੇ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਕੋਈ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਬੱਚਾ ਤੜਪ ਉੱਠਿਆ। ਇਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕਲਮਾ ਜਾਰੀ ਹੈ। जज ने जो सारिया दियां गल्लां सुनिया, गवाहियां सुनिया, वकीलां दे दलाइल सुन लिया, कहने लगा खाजा हसन सवागी ओ बाबा बोल अपने हक दे अंदर, तू की बोलना चाहे, तेनू गवाही दा तेनू सफाई दा पूरा मौका पिया मिल रहा है। दोस्तानी अली मेरे बाबा जी ने फिर की कीता है, निगाहां झुकियां होइयां, उंगली उठा के पहले जज वाल इशारा कीता, फिर आपने गवाहां वाल इशारा कीता कि निगाहां झुकियां ने, ओ तुहानू भी कलमा मैं पढ़ाया, गवाहां फरमाया तुहानू भी कलमा मैं पढ़ाया, फिर आपने वकीला वाल फरमाया तुहानू भी कलमा मैं पढ़ाया। तमाशाइयां वाल उंगली करके अल्लाह दा वली कहेगा तुहानू भी कलमा मैं पढ़ाया है। इंज करके जब निगाहां झुकियां, दोस्तानी अली जदों आखिरी बंदे ते बाबे दी उंगली गई है, सारे कमरे अदालत च कलमे दी गूंज पै गई है। एक बच्चे नूं बचावन वाले हजारां दी तादाद है, जिधर जिधर बाबे दी उंगली दा इशारा हो गया मुकद्दर बदल गया। जिधर जिधर बाबा जी दी उंगली दा इशारा होंदा गया, ज़बानां ते मेरे नबी दा कलमा जारी हो गया। इस वास्ते असीं सुन्नी एवें नहीं पढ़दे, निगाहे वली में तासीर देखी बलो, निगाहे वली में तासीर इस वास्ते आप ही जुमला मिल के पढ़ लो, बंदे रब दे दुआ करके तकदीर बदल दे, बंदे रब दे दुआ करके तकदीर बदल दे, दुआ करके तकदीर बदल दे। पर ना समझ अल्लाह की बारगाह
قدر کوئی نہیں دی قدرست دل دیئے تیری دل وہ دل جو تیری یاد سے معمول ہو دل اپنے آپ معمول نہیں ہوتا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اللہ فرماندے جی میرا ذکر کرنا چاہتے ہو تو استاد پڑھ لو کہ استاد اللہ دے ولی دنیا چاہے جی ولیاں دا دامن تھام لو اے تھے اتھے دوئی جہانی بیڑے پار ہو جان گے بڑے ذوق سلام پیش کرنا اللہ سب دی حاضری قبول فرمائے اور تادم آخر ذکر مصطفیٰ کرنے دی توفیق و ہمت نصیب فرمائے اللہ کریم سب دے بختان و بلند فرمائے